स्वीटू बहुत डर जाता है। मेरा बेटा स्वीटी चिड़िया, पिंकू खतरे में है। और स्वीटू चिड़ा उड़ते हुए जल्दी से पिंकू के पास आ जाता है और उधर वो जालिम शिकारी जल्दी से अपना तीर चला देता है जो सीधा स्वीटू चिड़े के सीने पे लगता है। स्वीटू बेचारे को तो उड़ने का वक्त ही नहीं मिलता। जालिम, क्या मिला हमारी हंसती बसती जिंदगी को उजाड़ कर। मम्मा, हम कैसे रह पाएंगे पापा के बगैर। तो स्वीटी चिड़िया अपने बेटे पिंकू को अपने गले से लगा लेती है। पिंकू बेटा, तुम्हें तो बहुत बुखार है। बेटा पिंकू। मामा प्लीज मुझे गुलाब के फूल दिखा लाओ, मुझे गुलाब के फूल देखना बहुत पसंद है। बेटा गुलाब के फूल बहुत दूर हैं, वो तो झील पे हैं और वो हमारे घर से बहुत दूर है, वहां पर जाना खतरे से खाली नहीं। मम्मा प्लीज मान जाओ ना, मुझे बहुत पसंद है गुलाब के फूल की खुशबू, मुझे जाना है। मम्मा प्लीज मुझे ले जाए ना। स्वीटी चिड़िया, पिंकू कब से जिद कर रहा है, अगर इसकी ये छोटी छोटी ख्वाहिशें हम नहीं पूरी करेंगे तो और कौन करेगा। प्यारे दोस्तों, क्या आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है? और घंटी के आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम शाम होने तक घर वापस लौट आएंगे, अभी तो शाम होने में बहुत वक्त पड़ा है। हम जल्दी से जाएंगे और फूल देखकर वापस आ जाएंगे। पापा, मेरा प्यारा पापा, मेरा पापा मान गया, अब मजा आएगा। हा हा हा, मैं बहुत एंजॉय करूंगा, मेरा प्यारा पापा। स्वीटू जी, मेरा दिल आज बहुत घबरा रहा है। आप दोनों जिद कर रहे हैं तो चले, मान लेती हूँ मैं आपकी बात, लेकिन न जाने क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि आज हमारा वहाँ पे जाना ठीक नहीं है। हम ज़्यादा देर रुकेंगे नहीं वहाँ, थोड़ी ही देर के बाद वापस लौट आएंगे। जी मामा ठीक है, बस जैसे ही मैं गुलाब के फूल देख लूँगा तो हम वापस लौट आएंगे। और फिर पिंकू की एक छोटी सी ख्वाहिश गुलाब देखने के लिए चिड़ियों का ये परिवार गुलाब देखने चल देता है। थोड़ा सा ही आगे चलने के बाद उन्हें एक दरख्त पर बुलबुल नजर आती है और वो वहीं पर बैठ जाते हैं। अरे प्यारे पक्षियों, कहाँ जा रहे हैं आप? बुलबुल, मेरा बेटा है ना पिंकू, आज बहुत जिद कर रहा था कि इसने गुलाब के फूल देखने हैं जो उस तरफ हैं, तो हम वही देखने जा रहे थे। अरे वहां पर तो बहुत ज्यादा खतरा है, तुम्हें पता है कि जंगल के कितने पक्षी वहां पर शिकारियों ने मार डाले हैं, तुम वहां पर मत जाओ। सुन रहे हो ना बेटा पिंकू, क्या कह रही हैं बुलबुल आंटी तुमसे? मामा, मैं नहीं जाता गुलाब के फूल देखने, मुझे माफ कर दीजिए, मैंने ऐसे ही जिद की आपसे। नहीं बेटा, मैं तुम्हें लेकर जाऊंगा, मैं अपने बेटे को गुलाब के फूल जरूर दिखा कर लाऊंगा और हम एहतियात करेंगे ना। स्वीटी, हम पहले भी तो कई बार गए हैं, न जाने तुम इस बार इतना क्यों डर रही हो। और फिर वो दोबारा से अपना सफर शुरू करते हैं और बहुत जल्द गुलाब के फूलों के पास पहुंच जाते हैं। पिंकू गुलाब के फूल देखकर बहुत खुश हो रहा था क्योंकि उसे बहुत शौक था गुलाब के फूल देखने का। मम्मा मम्मा, कितने खूबसूरत हैं गुलाब के फूल। मम्मा, क्या मैं आगे जाकर गुलाब के फूल देख लूं? हाँ बेटा। और फिर पिंकू गुलाब के फूलों के पास जाकर गुलाब को बहुत शौक से देखने लगता है। तुम कितने खूबसूरत हो, किस कदर खूबसूरत खुशबू है तुम्हारी। क्या तुम मुझे देखने आए हो? हाँ हाँ लाल गुलाब, मुझे तुम्हारे बारे में मेरे दोस्त ने बताया था कि वहाँ पर जो गुलाब हैं वो बहुत लाल हैं, लेकिन मैंने उसकी बात पे यकीन नहीं किया था, लेकिन आज मैंने अपनी आंखों से देखा है तो मैं मान गया हूँ कि तुम बहुत खूबसूरत हो। हाँ प्यारे पक्षी, हमारी खुशबू और खूबसूरती तो सिर्फ और सिर्फ तुम पक्षियों की वजह से है। जब तुम हमारे लिए गीत गाते हो ना तो हमारी खूबसूरती और खुशबू में और इजाफा हो जाता है। ऐसे पिंकू बहुत लुत्फ अंदोज हो रहा था गुलाब को देखकर और उससे बातें कर कर कि अचानक से पिंकू के पापा की नज़र एक शिकारी पर पड़ती है जो सीधा निशाना स्वीटू की तरफ ही बांध कर खड़ा था। स्वीटू बहुत डर जाता है। मेरा बेटा स्वीटी चिड़िया, पिंकू खतरे में है। और स्वीटू चिड़ा
اڑتے ہوئے جلدی سے پنکو کے پاس آ جاتا ہے اور ادھر وہ ظالم شکاری جلدی سے اپنا تیر چلا دیتا ہے جو سیدھا سویٹو چڑے کے سینے پہ لگتا ہے۔ سویٹو بیچارے کو تو اڑنے کا وقت ہی نہیں ملتا، سب کچھ اتنا جلدی ہو جاتا ہے کہ سویٹی چڑیا اور پنکو بہت ڈر جاتے ہیں اور وہ کچھ بھی نہیں کر پاتے۔ پنکو جلدی سے اڑ کر اپنی ماما کے پاس بیٹھ جاتا ہے۔ کیا ملا تمہیں ظالم؟ کیا ملا ہماری ہنستی بستی زندگی کو اجاڑ کر؟ تم نے ہماری خوشیاں ہم سے چھین لی، تم نے میرے بیٹے کا باپ چھین لیا اس سے۔ ہا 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 ہا، کیا تم پکشیوں کی بھی کوئی خوشیاں ہوتی ہیں؟ تم کیا جانو ظالم انسان، تم کیا جانو؟ ہم پکشیوں کی خوشیاں تو تم انسانوں سے بھی کئی زیادہ ہوتی ہیں۔ ہم پکشیوں کی زندگی میں تو ہمارا پریوار ہی ایک دوسرے کے لیے خوشیاں ہوتے ہیں۔ میرا بیٹا اب کیسے رہ پائے گا اپنے باپ کے بغیر؟ میرا بیٹا ابھی بہت چھوٹا تھا، ابھی تو اس نے اڑنا بھی نہیں سیکھا اور وہ اپنے پاپا سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا۔ تم نے میرے بیٹے کی خوشیاں چھین لی۔ اور پھر ایسے روتے روتے سویٹی چڑیا اپنے بیٹے کو لے کر بہت بے بسی محسوس کرتے ہوئے اپنے گھر کی طرف چلی جاتی ہے۔ آج سویٹی چڑیا بہت اداس تھی کیونکہ اس نے بہت بڑے دکھ کا سامنا کیا تھا۔ سویٹو چڑا سویٹی چڑیا کا ہر بات میں ہمیشہ ساتھ دیا کرتا، اس کی ہر بات مانا کرتا، اس لیے سویٹی چڑیا کے دل میں سویٹو کے لیے بہت عزت اور پیار تھا۔ اور آج وہ بہت زیادہ دکھی تھی سویٹو کے اس دنیا سے چلے جانے کی وجہ سے۔ وہ اور اس کا بیٹا بہت رو رہے تھے۔ چپ کر جاؤ میرے بیٹے، چپ کر جاؤ، اگر تم ایسے ہی روتے رہو گے تو میں بھی رو دوں گی۔ مما کاش میں وہاں پہ جانے کی ضد نہ کرتا تو آج میرے پاپا ہمارے ساتھ ہوتے، میری وجہ سے ہوا ہے یہ سب۔ نہیں بیٹا، ایسا نہیں کہتے، جو ہماری قسمت میں لکھا ہوتا ہے وہ ہو کر ہی رہتا ہے۔ مما ہم کیسے رہ پائیں گے پاپا کے بغیر؟ مجھے بہت یاد آ رہے ہیں پاپا، میرے پاپا۔ اور پھر سویٹی چڑیا اپنے بیٹے پنکو کو اپنے گلے سے لگا لیتی ہے۔ چپ کر جاؤ میرے بیٹے، چپ کر جاؤ۔ اور پھر ایسے ہی پنکو روتے روتے اپنی ماما کے پاس سو جاتا ہے۔ سویٹو جی، یہ آپ نے کیا کر دیا؟ میں نے منع بھی کیا تھا آپ کو، لیکن آپ نے میری ایک نہ سنی اور پنکو کی ضد پوری کرنے کی وجہ سے آپ ہمیں چھوڑ کر چلے گئے۔ اور پھر سویٹی چڑیا اپنے آپ سے باتیں کر رہی تھی اور رو رہی تھی۔ اور پھر ایسے ہی بہت گہری رات ہو جاتی ہے۔ پنکو بیٹا، تمہیں تو بہت بخار ہے بیٹا پنکو۔ مما میرے پاپا کدھر چلے گئے؟ اور پھر پنکو اپنے پاپا کو یاد کرتے کرتے روتے ہوئے سو جاتا ہے اور اس وجہ سے اسے بخار چڑھ گیا تھا۔ بیٹا اب میں کیا کروں؟ رات بہت گہری ہے اور اس وقت میں کہاں سے میڈیسن لاؤں گی تمہارے لیے؟ بیٹا میں جا رہی ہوں پہاڑوں کی طرف، میں ابھی آتی ہوں تمہارے لیے بخار والی دوائی لے کر۔ اور پھر سویٹی چڑیا جلدی سے کالو کوے کی طرف جاتی ہے۔ کیا ہوا سویٹی؟ تم اتنی رات کو، سب ٹھیک تو ہے نا؟ کوے بھیا، سویٹو مر گیا ہے، ظالم شکاری نے سویٹو کو مار ڈالا۔ اور اب پنکو بہت رو رہا تھا، روتے روتے سو گیا اور اسے بخار چڑھ گیا ہے۔ وہ اپنے پاپا کو بہت یاد کر رہا ہے۔ آپ میری مدد کیجیے، میں پہاڑوں کی طرف جا رہی ہوں پنکو کے لیے بخار والی دوائی لینے، آپ میرے ساتھ چلیے۔ اور پھر سویٹی چڑیا کالو کوے کے ساتھ جا کر پہاڑوں کی طرف سے جلدی سے بخار کی دوائی لے آتی ہے اور جلدی سے پنکو کے منہ میں 2 قطرے ڈال دیتی ہے۔ اور پھر پنکو کا بخار تھوڑی ہی دیر کے بعد اتر جاتا ہے۔ پنکو بیٹا حوصلہ کرو بیٹا، اب تمہیں ہمت کرنی ہوگی، اپنے پاپا کے بعد تم ہی اپنی ماما کا سہارا ہو۔ سویٹی دیدی ہمت کیجیے، آپ کو بھی حوصلہ کرنا ہوگا، یہ تو قدرت کا نظام ہے، ہم پکشیوں کی زندگی تو بس ایسے ہی چلا کرتی ہے۔ کوے بھیا آپ کا بہت شکریہ اس اندھیری رات میں میری مدد کرنے کے لیے۔ اور پھر کالو کوا اپنے گھر کی طرف چلا جاتا ہے
अब स्वीटी चिड़िया अपने बेटे के सहारे और उसका बेटा अपनी माँ के सहारे जीने लगते हैं।